बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल दी विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, पिछले चंद घंटों में कुछ अहम अपडेट्स हुई हैं जो आपके साथ डिस्कस करनी हैं, जिनमें सबसे बड़ी डेवलपमेंट जो है वो ये हुई है कि इमरान खान के जानशीन का नाम सामने आ गया है। ये उस वक्त की बात है जब खान साहब जो है वो ज़मान पार्क में महफ़िलें सजा करती थी और ज़मान पार्क के अंदर मुकीम थे, रहाइश पज़ीर थे। उस वक़्त जो है वो एक मीटिंग हुई थी, मुलाकात हुई थी, जिसमें खान साहब ने अपने जानशीन का नाम जो है वो ज़ाहिर किया था। ये कौन है, मुलाकात कैसे हुई थी, किन लोगों के दरमियान ये मुलाकात हुई थी, ये तमाम तफ़सीलात जो है वो आपके साथ डिस्कस करेंगे। इसके अलावा एक बड़े सहाफ़ी की तरफ से ये दावा सामने आया है कि इस्टेब्लिशमेंट अब नून लीग की मदद नहीं कर रही है, या इस्टेब्लिशमेंट ने नून लीग के ऊपर से अपना हाथ हटा लिया है। एक बहुत पाकिस्तान के बड़े सहाफ़ी हैं, बड़ा नाम है, उन्होंने ये दावा किया है। किस बेस के ऊपर ये दावा किया है, किस शो में ये दावा किया है, ये भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। और इन दोनों ख़बरों का हम लोग यूँ कह लें कंपैरिजन भी करेंगे, तज्ज़िया भी एक करेंगे कि इन दोनों ख़बरों में किस कदर सच्चाई हो सकती है, या ये दोनों ख़बरें जो हैं वो क्यों सामने आई हैं, ये क्यों दावे किए जा रहे हैं। सबसे पहले जो है वो खान साहब के जानशीन की बात कर लेते हैं। आपको याद होगा कि जब खान साहब के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद आई थी, तहरीक अदम एतमाद के बाद खान साहब इस्लामाबाद से एक रैली की सूरत में जो है वो ज़मान पार्क मुंतकिल हो गए, शिफ्ट हो गए अपनी रहायशगाह में, और तमाम पाकिस्तान की सियासत का जो मरकज़ है वो ज़मान पार्क बन गया था। यानी कि तमाम जो इमरान खान से सियासी मुलाकातें होती थी वो ज़मान पार्क में होती थी। हर वक्त जो है वो बाहर कारकुनान का, इमरान खान के चाहने वालों का, पीटीआई के लीडर्स का एक जम गफ़ीर रहता था। उस दौरान जो है वो एक हमें अभी ये दावा जो है वो सामने आया है, और बहुत ही करीबी खान साहब के लोग हैं जिनकी तरफ से ये दावा सामने आया है। हफ़ीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब हैं, इमरान खान के भांजे हसन नियाज़ी साहब के वालिद हैं। उनकी तरफ से एक दावा सामने आया है, और वो दावा कुछ इस तरह से है कि उन्होंने कहा कि ज़मान पार्क के अंदर कोई 7 से 8 लोग जो हैं वो इकट्ठे मौजूद थे, और उन 7 से 8 लोगों के दरमियान जो है वो खान साहब से पूछा गया कि आपका जानशीन कौन होगा, यानी कि आपके बाद पार्टी को कौन संभालेगा और पार्टी को कौन आगे लेकर चलेगा। तो खान साहब ने उस वक्त न शाह महमूद कुरैशी का नाम लिया, ना असद उमर का नाम लिया, बल्कि खान साहब ने कहा था कि मेरा जानशीन जो है वो मुराद सईद होगा। अब इस खबर के अंदर जो है वो सदाकत भी है, और इस खबर को पहले भी काफ़ी मरतबा जो है वो वायरल भी किया जा चुका है। पीटीआई के अपने हलकों की जानिब से भी इसको बहुत ज़्यादा पजीराई मिली है। ये खबर सच है। अब इसको हम बताते हैं कि शाह महमूद कुरैशी का या किसी दूसरे लीडर का नाम क्यों नहीं लिया गया। शाह महमूद कुरैशी जो हैं वो नो डाउट उन्होंने खान साहब का बहुत ज़्यादा साथ दिया है। हर मुश्किल वक्त में खान साहब के साथ खड़े रहे। अभी भी खान साहब की वजह से जो है वो जेल में हैं, सोबतें बर्दाश्त कर रहे हैं, इस उम्र में भी, बुजुर्गी की उम्र में भी। लेकिन जो बात है कि पीटीआई को आगे कौन लेके चल सकता है, तो वो जो एक बात नज़र आती है वो सिर्फ और सिर्फ मुराद सईद के अंदर नज़र आती है। कैसे? खान साहब खुद एनर्जेटिक थे, यंग थे, और खान साहब के साथ जो है वो पाकिस्तान की यूथ थी। ज़्यादातर जो पीटीआई का कारकुन है या जो पीटीआई का सपोर्टर है वो नौजवान हैं। आम जो यूँ कह लें कि जो तबका है, जो थोड़ी सी ज़्यादा उम्र का तबका है, वो पीटीआई के साथ इस कदर हमें नज़र नहीं आता। लेकिन जो मेजॉरिटी थी पीटीआई की, वो पीटीआई के कारकुनान की और सपोर्टर्स की, वो नौजवानों पर मुश्तमिल थी। इस वजह से खान साहब का इरादा भी यही था कि अगर कल को कुछ हो जाता है या उनको साइडलाइन कर दिया जाता है, तो एक नौजवान क़यादत जो है वो जो सामने आए, जिसको नौजवान जो हैं वो एडमायर करते हों। और मुराद सईद के बारे में आप तमाम लोग जो है वो जानते हैं कि किस तरह मुराद सईद एक जज्बाती अंदाज में जो है वो तकरीर भी कर लेते हैं, जज्बाती अंदाज में सियासत भी कर लेते हैं। तो नौजवानों का ज़्यादा रुझान जो था वो मुराद सईद की तरफ था। और मुराद सईद जो है वो नो डाउट पीटीआई का एक बड़ा नाम है। ज़्यादातर नौजवान जो हैं वो मुराद सईद की पैरवी करते हुए भी हमें दिखाई देते हैं। और इसके अलावा जब ज़मान पार्क में होते थे उस वक्त हर वक्त जो है वो मैं ख़ुद ज़मान पार्क में गया था खान साहब से मुलाकात के लिए। तो उस वक्त जो है वो वहाँ पर हमें जो एक सबसे ज़्यादा मुतहरिक शख्स नज़र आता था वो मुराद सईद थे।
مراد سعید جو ہے وہ خان صاحب کے ساتھ ہر وقت وہیں پہ زمان پارک میں موجود رہتے تھے، لیکن جب سے 9 مئی کا واقعہ ہوا مراد سعید جو ہے وہ روپوش ہیں۔ ابھی بھی یہ کہا جا رہا ہے طاقتور حلقوں کی جانب سے بھی اور بہت سارے پی ٹی آئی کے افراد کی جانب سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ جو کے پی حکومت ہے اس میں بہت سے اہم فیصلے جو ہیں وہ مراد سعید کرتے ہیں، یعنی مراد سعید کو پی ٹی آئی میں اس قدر اہمیت حاصل ہے۔ تو جس شو میں یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ شاہ محمود قریشی کی عزت نہیں ہے پی ٹی آئی میں یا کسی اور بڑے لیڈر کی عزت نہیں ہے پی ٹی آئی میں، تو اس میں یہ کہا گیا کہ جی ان تمام لیڈران کو چھوڑ کے جو ہے وہ مراد سعید کا نام لیا گیا۔ تو مراد سعید کا نام اسی لیے لیا گیا تھا کہ پی ٹی آئی ایک نوجوانوں کی جماعت ہے جس کو کوئی نوجوان ہی لیڈ کر سکتا ہے، اور نئے جوش و ولولے کے ساتھ وہ جوش و ولولہ شاید شاہ محمود قریشی یا ان جیسے لیڈر جو ہے وہ نہ دکھا سکتے ہوں۔ اور مراد سعید کے بارے میں ایک اور بھی بات ہے، اور وہ یہ کہ مراد سعید جو ہیں وہ کھل کے سامنے آتے ہیں، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہو یا اپوزیشن ہو۔ جب حکومت میں تھے، خان صاحب کی حکومت تھی تو وہ وزیر مواصلات تھے، اس وقت بھی وہ سب سے زیادہ جو اپوزیشن کے سامنے آ کے کھڑے ہوتے تھے وہ مراد سعید ہوتے تھے۔ اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں بھی اگر کوئی بات ہو اور وہ کھل کے کرنی ہو تو اس میں بھی ہمیں آگے آگے جو ہے وہ مراد سعید ہی نظر آتے ہیں کرتے ہوئے۔ تو یہ تو ایک خبر ہو گئی کہ خان صاحب کے جانشین جو ہیں وہ کون ہوں گے۔ اب دوسری خبر کہ کیا اسٹیبلشمنٹ نے نون لیگ کا ساتھ دینا چھوڑ دیا ہے یا نون لیگ کو سٹل جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی حمایت حاصل ہے یا نہیں ہے، اس کے بارے میں عید کا ایک شو تھا، کامران شاہد دنیا نیوز پہ پروگرام کرتے ہیں۔ کامران شاہد کے شو میں سہیل وڑائچ جو تھے وہ مہمان تھے۔ سہیل وڑائچ کی بائی دا وے اس کے شو میں، کامران شاہد کے شو میں فضا علی نے کافی جو ہے وہ بے عزتی بھی کی ہے، اور جب فضا علی سے پوچھا گیا کہ جو سہیل وڑائچ اگر صحافی نہ ہوتے تو کیا ہوتے، تو اس پر فضا علی نے کہا کہ مجھے یہ کسی ریسٹورنٹ یا کسی اور جگہ پر جو ہے وہ کسی دفتر کے باہر جو ہے وہ واش روم کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو یہ ایک کافی ایسا لمحہ تھا جس میں سہیل وڑائچ کچھ بولے تو نہیں، لیکن کافی شرمندگی کا لمحہ تھا وہ اس وجہ سے کیونکہ اس شو میں جو ہے وہ سہیل وڑائچ کافی پی ٹی آئی کے خلاف جو ہے وہ باتیں کر رہے تھے، تو جس پر فضا علی کو غصہ آ گیا اور انہوں نے اپنے ان جذبات کا اظہار کیا۔ اب اس شو میں کامران شاہد کے ایک سوال پہ جو ہے وہ سہیل وڑائچ نے تبصرہ کرتے ہوئے یہ بتایا، کامران شاہد نے سہیل وڑائچ سے پوچھا کہ اسٹیبلشمنٹ اور نون لیگ کے تعلقات سے متعلق، تو سہیل وڑائچ نے یہ کہا کہ اس وقت نون لیگ کو اسٹیبلشمنٹ کی جتنی حمایت حاصل ہے میرے خیال میں اتنی حمایت حاصل نہیں ہونی چاہیے تھی، اور یا اتنی حمایت حاصل نہیں ہے۔ جس پر کامران شاہد نے ان سے سوال کیا اگر اتنی حمایت حاصل نہیں ہے تو پھر ابھی تک یہ حکومت کیوں قائم ہے، جس پر سہیل وڑائچ نے یہ جواب دیا کہ یہ مجھے بھی نہیں معلوم کہ اس وقت یہ حکومت کیوں قائم ہے، یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ کی اتنی حمایت حاصل نون لیگ کو نہیں ہے، اور کسی کو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اسٹیبلشمنٹ نون لیگ کے ساتھ کس وجہ سے ہے۔ حالانکہ نون لیگ کے ساتھ نون لیگ نے کوئی ایسا کام بھی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے نہیں کیا، ہاں فیلڈ مارشل کا عہدہ دے دیا ہے آرمی چیف کو، اس کے علاوہ آنے والے بجٹ میں جو ہے وہ دفاعی بجٹ جو ہے اس میں بھی اضافہ کرنے جا رہے ہیں۔ مزید کوئی ایسی بات جو ہے وہ نظر نہیں آتی جس کی وجہ سے نون لیگ کو اتنی زیادہ اسٹیبلشمنٹ کی حمایت حاصل ہو رہی ہے۔ جناب یہ تھی آج کی ویڈیو، آپ کو آج کی ویڈیو کس طرح کی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔